अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हिशाम है और मैं एक अरबिक टीचर हूँ। तो आज हम बात करेंगे कि जैसे कि हम जानते हैं कि पास 6-7 मंथ से जो हम अरबिक कोर्सेज कर रहे हैं, हम सीख रहे हैं कि कुरान कैसे पढ़ना होता है, फिर अरबी ज़बान कैसे सीखनी होती है। तो उसी के बारे में ये वीडियो आज का इंशाल्लाह होगा। तो जैसे कि आप जानते हैं, जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसका नाम मैंने रखा है अरबिक विद हिशाम। तो उसके अंदर अगर प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे ये सारे प्लेलिस्ट्स। तो पहले आपको मिल जाएगा वाला प्लेलिस्ट जहाँ पे लिखा होगा अरबिक कोर्स। तो यहाँ पे इस प्लेलिस्ट के अंदर जो है, जो अरबिक कोर्स है, ये दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या वाली किताब है। इसको बोलते हैं दुरूस किताब। तो दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या इसका नाम है, दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या, यानी कि लेसन्स ऑफ अरबिक लैंग्वेज का नाम है। तो इसमें जो ऑथर है वो फ़ा अब्दुर्रहीम साहब है, जिन्होंने किताब लिखी है दुरूस की, और इसमें 95% ग्रामर लिखा है अरबिक का। इन 3 वॉल्यूम्स में इसमें आ जाती है 3 वॉल्यूम्स, 3 जुज़ यहाँ पे आ जाते हैं। अल जुज़ुल अव्वल फर्स्ट वॉल्यूम, अलजुज़ानी सेकंड वॉल्यूम, और यहाँ पे अलजुज़ालिस थर्ड वॉल्यूम। तो इसके जो 3 पार्ट्स है मैंने वो पढ़ा है, इनके रूल्स मैंने पढ़ा है सारों के, पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 के, एक नोट से, जो आपको यहाँ मिल जाएंगे इसी इन्हीं वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस मिल जाएंगे आपको। तो वो जो वीडियोस है, वो जो नोट्स है, वो अरबिक ग्रामर के नोट्स है, जिसमें लगभग 90% अरबिक ग्रामर के रूल्स लिखे हुए हैं, पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 के। लेकिन टेक्स्ट जो किताब का है मैंने वो पढ़ा है खाली पार्ट 1 का, और पार्ट 2 पार्ट 3 का जो टेक्स्ट है वो मैंने नहीं पढ़ा है, उतना टाइम हमें नहीं आया था उस टाइम पे। तो वो आप देख सकते हैं यूट्यूब चैनल से भी, कहीं से भी उसे आप पढ़ सकते हैं। लेकिन जो बेस है वो आपको मिल जाएगी यहाँ पे इन नोट्स से, जो 90% जिसमें लिखा है ग्रामर, वो आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही, इन वाले वीडियोज़ के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वो ग्रीन नोट्स है। और ये था पहला कोर्स। एक और कोर्स जो है, अगर आपको अरबी के दौर की बात, आपको कुरान पढ़ना भी नहीं आता है, बिल्कुल भी आप कुरान को रीड नहीं कर पाते, आप नाजरा नहीं कर पाते, आप कुरान के टेक्स्ट को पढ़ नहीं पाते, तो ये वाला कोर्स मैंने स्टार्ट किया था उस टाइम पे। और उसका नाम था हाउ टू रीड द कुरान, हाउ टू रीड द कुरान फ्रॉम फुल बेसिक्स। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, हाउ टू रीड द कुरान, कुरान को कैसे पढ़ना है। तो ये भी आपको मिल जाएगा यूट्यूब चैनल के ऊपर ही प्लेलिस्ट के अंदर, हाउ टू रीड द कुरान, या आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। वहाँ पे आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। तो इसमें पढ़ा था नूरानी कायदा के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं नूरानी कायदा, नूरानी कायदा जो है वो कुरान पढ़नी, जिसको पढ़ना नहीं आता होगा उसके लिए होता है वो। तो इसमें मैंने वही पढ़ा है सारा नूरानी कायदा। और तजवीद मखारिज पढ़े कि साइट्स ऑफ आर्टिकुलेशन क्या है, करेक्ट साइट ऑफ आर्टिकुलेशन क्या है, कहाँ से आवाज़ निकालनी है, जैसे अरब निकालते हैं, ना कि जैसे हम कश्मीरी में बात करते हैं वैसे हम अरबी ज़बान पढ़ेंगे, जैसे हम उर्दू में बात करते हैं हम वैसे अरबी की बात भी करेंगे, लेकिन वैसी बात नहीं है। हमें सीखनी है तजवीद और मखारिज, तो इसमें मैंने पढ़ाया था वही। और एक कोर्स हमने किया था, वो था ये वाला कोर्स, मास्टर अरबिक मॉर्फोलॉजी। जो वो वाला कोर्स था, ये वाला कोर्स, ये नहव के बारे में, ये इसको बोलते हैं सिंटैक्स। सिंटैक्स जो है वो अरबिक की एक ब्रांच है, जिसमें हम नहव के बारे में पढ़ते हैं। नहव का मतलब होता है, इसको बोलते हैं एराब या नहव, जहाँ पे हम वर्ड एंडिंग्स देखते हैं कि वर्ड की एंडिंग ज़बर से हो रही है, जेर से हो रही है, पेश से हो रही है। तो उसी बुनियाद पे हम डिसाइड करते हैं उसका फंक्शन क्या है सेंटेंस के अंदर। तो ये पढ़ने के बाद ही समझ आ जाता है इंसान को। लेकिन जो कुरान समझने के लिए जो ज़रूरी है वो हो गया सर्फ, कुरान की जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। अगर आपको स्ट्रक्चर्स समझने हैं कि कैसे बन गए, थर्ड पर्सन है, सेकंड पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, ये पास्ट टेंस है, प्रेजेंट टेंस है या फ्यूचर टेंस है, तो वहाँ पे होती है सरफ की हाजत। तो मैंने यहाँ वो वाली किताब पढ़ी थी, तबरीन सरफ वाली किताब। इसमें अरबिक मॉर्फोलॉजी के बारे में लिखा है, और यहाँ पे 80% कुरान। इसके बाद आप लगभग 100% कुरान को समझ पाएंगे ये प्लेलिस्ट देखने के बाद। तो इन सारे जो प्लेलिस्ट है, इसमें जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है वीडियोस के अंदर, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन नोट्स का पीडीएफ, और बाकी सारा जो आपको समझ आएगा कोर्स किसके बारे में है, वो लिखा होता है इसमें। और ऐसे ही हमने, तो ये थे बड़े बड़े कोर्स हमने किए थे। फिर हमने छोटे मोटे ऐसे कोर्स बहुत सारे किए थे, जैसे ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, ये जो किताब है अरबईन नववी, 40 हदीस किताब है ये। इसमें 40 हदीस लिखे हैं इस्लाम के बारे में, जो कि इस्लाम की बुनियाद पे है। अरबईन फी मबानी इस्लाम व कवाइद अल अहकाम, इस्लाम की बुनियाद और कवाइद के अहकाम, अहकाम के कवाइद जो है, जो हमारे रूलिंग्स हैं, उनके जो प्रिंसिपल्स हैं, उनकी जो फाउंडेशन है, वो इसमें बयान की गई है। इसमें 40 हदीस लिखे जो हर मुसलमान को पता होनी चाहिए, याद होनी चाहिए, जिससे इंसान को कोई डाउट नहीं रहता है। फिर बहुत सारी डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो जाता है ये 40 हदीस पढ़ने के बाद, क्योंकि ये असासुद्दीन है, ये दीन की बुनियाद है, ये 40 हदीस जो कि इमाम नववी ने ये किताब लिखी है। और साथ में ही उसके बाद हमने किए थे बहुत सारे कोर्सेज रिकॉर्ड, छोटे छोटे थे। उसूली हदीस जो है, मेथडोलॉजी ऑफ हदीस,
ایویلویشن، کیسے ہم بولتے ہیں حدیث صحیح ہے، ضعیف ہے، معضل ہے، منقطع ہے، باقی ہے، فیبریکیٹڈ ہے، اگر ویک ہے تو اس میں نیریشن میں کیوں بولتے ہیں اس کو ویک نیریشن، نیریٹرز کیسے دیکھ پاتے ہیں ہم، وہ سب چیزیں ان کے احوال و روات ہم دیکھتے ہیں اس میں، جو ہم نے یہاں پڑھا تھا، بیسک سے پڑھا تھا ہم نے یہاں پہ. اس میں خالی 2 لیکچرز ہیں، 2 ویڈیوز ریکارڈ ہوئے تھے. اور ساتھ میں ایسے ہی ہم نے کیے تھے بہت سارے کورسز ریکارڈ. فار ایگزامپل یہ بہت انپورٹنٹ ہے، 80% آف قرآنک ورڈس کی بک جو ہے، اس میں 80% قرآنک ورڈس لکھے ہیں. تو یہ کتاب جو ہے آپ پڑھنے کے بعد، یہ ویڈیو 7 دیکھنے کے بعد، آپ لگ بھگ 70-80% قرآنک ورڈس کو یاد رکھ پائیں گے. اس کے میننگ اس میں لکھے اور وہ کیسے اپلائی کیسے کہاں پہ استعمال ہوتے ہیں وہ آپ قرآن میں ہی پڑھیں گے، لیکن یہاں پہ اس نے سارے ورڈس دیے ہیں اس کتاب کے اندر. اور اس کے بعد ہم پڑھ رہے تھے یہ والی کتاب بھی ایک ٹائم پہ، 3000 عربک ورڈس اینڈ فریزز. تو اس میں خالی ہم نے 5 ویڈیوز ریکارڈ ہوئے تھے. ایسے ہی منہاج المسلم جو ایک کتاب ہے، ابو بکر جابر الجزائری کی کتاب، ابو بکر جابر الجزائری. تو اس میں لکھا ہے سیلبس آف مسلم کے بارے میں، کہ جو عقیدہ ہے، جو فقہ ہے، سیرت ہے، اس میں وہ سارا نچوڑ میں لکھا ہے، احکام لکھے ہیں اس میں، باقی چیز اس میں لکھی ہے. تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، 6 ویڈیوز اس میں ریکارڈ ہوئے تھے. اور یہ میں نے ریکارڈ کیے تھے 7 ویڈیوز کلاسک عربی کے لیے، قرآن عربی سمجھنے کے لیے، بہت بیسک سے کورس ریکارڈ کیا تھا یہ. اس میں بس 7 ویڈیوز ہیں اور بہت چھوٹے ہیں یہ. ایسے ہم نے ریکارڈ کیا تھا اصول تفسیر کے بارے میں، کہ کیسے ہم پرنسپلس یوز ٹو انٹرپریٹ دا قرآن، تفسیر بالرائے کیا ہوتا ہے، تفسیر بالماثور کیا ہوتا ہے. پھر تفسیر جتنے بھی مشہور تفسیر ہے، ابن کثیر ہے، قرطبی ہے، بغوی ہے، ان کی کلاسیفیکیشن ہم نے دیکھی تھی وہاں پہ تھوڑی سی. اور ہم نے کیا تھا ریکارڈ توحید کورس، اس میں توحید کے بارے میں لکھا ہے. توحید الالوہیہ کیا ہوتا ہے، یعنی کہ وننس آف اللہ ان ہز ورشپ. توحید الربوبیہ کیا ہوتا ہے، وننس آف اللہ ان ہز لارڈشپ. توحید الاسماء و صفات کیا ہوتا ہے، وننس آف اللہ ان ہز ایٹریبیوٹس اینڈ نیمس اینڈ ایٹریبیوٹس. اور پھر جو باطل فرقے بن گئے تھے اسی بنیاد پہ، جو اسماء و صفات کا مسئلہ ہے، جو اللہ تعالیٰ کے ایٹریبیوٹس کا مسئلہ ہے، جو اس پہ باطل سیکٹس بن گئے تھے، ان کے جو عقائد تھے، اسے کیسے قرآن و سنت رد کرتا ہے، اور سنت کا عقیدہ کیا ہے اس بارے میں، وہ سارا ہم نے یہاں ڈسکس کیا، کہ معتزلہ، جہمیہ، قدریہ کیا ہے، تقدیر کے بارے میں جو شبہات ہوتے ہیں وہ کیسے ختم ہو سکتے ہیں انسان کو، وہ سارا اس میں لکھا ہے. اور ساتھ میں جو ہم نے یہ والی کتاب پڑھی تھی دروس الحدیث، اس میں لیسنس آف حدیث لکھے ہیں. اور یہ ساری بکس عربک میں ہی ہیں. اس میں حدیث کے 20 حدیث لکھے ہیں، جو بالکل بیسک اسلام کے بارے میں 20 حدیث ہے. تو یہ بھی آپ اس سے پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ. اور ہم نے ایسے ہی ریکارڈ کیا تھا اصول و تجوید کا کورس ریسنٹلی، کہ جو تجوید ہے تھوڑا ایڈوانس کورس ہے اس کے مقابلے میں، ہاؤ ٹو ریڈ دا قرآن کے مقابلے میں. اس میں اخفاء، اظہار، اخلاق کو تھوڑا ڈیٹیل میں ذکر کیا گیا، وقف کے اقسام لکھے گئے، جو پوزیشن ہوتی ہے وہاں پہ کیسے رولز کیا ہوتے ہیں وہ سارے اس میں لکھے. اور اس میں مخارج کے بارے میں بھی لکھا ہوا ہے اصول تجوید کے اندر. اور جو کتاب ہے اصول تجوید، یہ مولانا قاری جمشید علی صاحب نے لکھی ہے. تو یہ ہم نے کہا آپ کو کہ ہم نے آج تک کیا پڑھا تھا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں مزید پڑھنے کا توفیق عطا فرمائے اور پڑھانے کا توفیق عطا فرمائے. اور خاص بات یہ ہے کہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ سارا کچھ اخلاص کے ساتھ ہمیں توفیق دے پڑھنے کا، پڑھانے کا انشاءاللہ. اور ساتھ میں ایک اور بات ہے، فار ایگزامپل کوئی ویڈیو ہوگا تو اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو ڈسکرپشن باکس میں ہی اس کی لنک مل جائے گی. جیسے میں نے یہاں پہ کلک کیا تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ، جو فار ایگزامپل یہ ویڈیو ہے، دیکھیے آپ یہاں پہ اس کا ڈسکرپشن باکس ہے، یہاں پہ آپ کو دیکھنا ہے. دیکھیے یہاں پہ سب لکھا ہوتا ہے کس کے بارے میں کورس ہے. اور ساتھ میں یہاں پہ آپ کو مل جائے گی پھر جو ہے بک کا جو PDF ہے آپ کو یہاں پہ مل جائے گا انشاءاللہ. میں نے یہاں پہ نہیں دیا اس والے پلے لسٹ میں، باقی میں نے ہر جگہ پہ دیا آلموسٹ، آپ دیکھ سکتے ہو باقی کورسز میں. جیسے ہم یہاں پہ دیکھیں گے جو میں نے عربک کورس سب سے کہا تھا، اگر ہم وہ دیکھیں گے عربک کورس، یہ دیکھیے آپ یہاں پہ اگر آپ جائیں گے اس کے ڈسکرپشن باکس میں، تو ڈسکرپشن باکس میں آپ کو یہاں پہ آپ کو اس کا PDF مل جائے گا بک کا. اور بک کس کے بارے میں، یہاں پہ دیکھیے آپ، ایسے ٹیکسٹ بک کا PDF دیتا ہوں، اور نوٹس کا PDF بھی یہاں پہ مل جائے گا جو کہ عربک نوٹس ہے. تو انشاءاللہ اس سے آپ پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.